वेलकम बैक नाज़रीन। नाज़रीन, डिस्ट्रिक्ट ईस्ट के अंदर एक अफसोसनाक वाक़या और हैरानकुन वाक़या जो है वो रिपोर्ट हुआ है। दो कमसिन बच्चे हैं जिनका ताल्लुक एक ही ख़ानदान से बताया जाता है और 24 घंटे के फ़र्क से एक बच्चा जिसका नाम नकी अब्बास है, उनके साथ सच्चल थाने के हदूद में मुबैना तौर पर जिनसी ज़्यादती का मामला सामने आया है। FIR जो है उसका मुकदमा दर्ज हुआ है और पुलिस के मुताबिक जो है वो मेडिकल के लिए उनको रवाना कर दिया गया था और चीज़ें जो है रिपोर्ट आने के बाद मज़ीद वाज़ हो सकेंगी। ताहम इसी का एक कज़न है जिसकी उम्र 7 साल है, ये भी मुबीना टाउन थाने की हदूद है, जहाँ पर इसके साथ ये वाक़या पेश आया है कि एक अंधी गोली बकौल पुलिस के कि वो आकर लगी है और इतने छोटे बच्चे के जो है वो सीने पर इस तरफ और लगे, और ये जब बाहर निकला तो फिर वालदा थी उनके साथ और वो सारा सिलसिला हुआ और परेशान हुआ और अस्पताल लेकर गए तो पता चला जी गोली लगी है अंदर। तो ये दोनों कज़न हैं और ये एक अजीब व गरीब जो है वो मामला और हैरानकुन मामला ये है कि इत्तेफाक कह लें या क्या कह लें, बहुत सारी चीज़ें इसके ऊपर बात करने को बनती हैं। ये रिपोर्ट हुआ है, इसके ऊपर पहले हम तफसीलात लेते हैं अपने रिपोर्टर हारून रशीद से ताकि हम आगाह हो सकेंगे क्या सूरत हाल है, क्योंकि पुलिस ने एक वाक़े का जो है वो मुकदमा दर्ज कर लिया है, जबकि जो मुबीना टाउन में है उसमें बताया गया है कि जी बयान ले लिया है मगर ताहम मुकदमा अब तक दर्ज नहीं हुआ है। हारून, थोड़ा तफसीलात से तो आगाह कीजिएगा। दो कमसिन बच्चे हैं, एक के साथ मुबैना तौर पर मोटरसाइकिल सवार आए, बताया जा रहा था, उठा के ले गए, जिनसी ज़्यादती का निशाना बनाया, उसके बाद छोड़ा, ये मामला है क्या हारून? देखें अली भाई, दो अफसोसनाक वाकयात हुए हैं। कराची के दो थाने हैं, सच्चल थाना और मुबीना टाउन थाना। अच्छा, दोनों थाने जो हैं एक दूसरे के थाने के बिल्कुल करीब हैं और ये बॉर्डर लगता है एक दूसरे थाने का। अच्छा, इन दोनों थाने के हदूद में दो वाकयात जो हुए, दोनों आपस में कजन हैं। एक की उम्र 7 साल बताई जाती है जबकि दूसरे की जो 13 साल है। अच्छा, 13 साल नकवी अब्बास जो बच्चा है 13 साल का, इसका बताया जा रहा है कि नामालूम मोटरसाइकिल सवारों ने इसको अगवा किए। अगवा करने के बाद इसके साथ जिनसी ज्यादती करके एक वीरान जगह पे इसको फेंक के चले गए। अब पुलिस जैसे लोगों ने देखा, इसके बाद इसके घर पे इतला दी, पता चला तो इसकी फैमिली भी आई और इस पर पुलिस भी मौके पर पहुंची है। पुलिस ने जो है ना कानूनी कार्रवाई करने के बाद बच्चे की कंडीशन देखी तो इब्तदाई तौर पर पुलिस भी इस बात की तस्दीक कर रही है कि बच्चे के साथ, नकवी के साथ जो है ये जिनसी ज्यादती हुई है। अच्छा, पुलिस ने इब्तदाई तौर पर मुकदमा दर्ज किया, लेकिन मजीद तफसीलात और मजीद जो है मेडिकल रिपोर्ट्स वगैरह के लिए बच्चे का मेडिकल करवा दिया गया है। मेडिकल रिपोर्ट आने के बाद पता चलेगा कि कितने लोगों ने बच्चे के साथ जिनसी ज्यादती की और क्या मामलात हैं, इसके बच्चे साथ कितनी हुई और बच्चे की इस वक्त कंडीशन जो है वो सीरियस बताई जाती है। अच्छा, दूसरा जो है इसका कजन बताया जा रहा है और ये दोनों वाकयात जो है वो मैक्सिमम 36 घंटे के दौरान पेश आते हैं। दूसरा जो इसका कजन है मिराज अब्बास, जिसकी उम्र 7 साल बताई जा रही है, जो अपनी वालदा के साथ था, इसको अंधी गोली लगती है जिससे ये जख्मी होता है, शदीद जख्मी है, सीने में गोली लगी है और ये इसको तबी इमदाद देने के लिए जब अस्पताल पहुंचाया गया तो पुलिस को इत्तला दी गई है तो पुलिस भी मौके पर पहुंची है। मजीद पुलिस कानूनी कार्रवाई भी कर रही है और बच्चे की वालदा से जो है ना इब्तदाई तौर पर बयान भी रिकॉर्ड कर लिया है। अब ये दोनों वाकयात की कड़ी, दोनों के आपस में कजन होने के बाद और इस तरह के वाकयात एकदम हो जाना बहुत सारे सवालात उठा रहा है। क्या इनकी किसी के साथ दुश्मनी थी या क्या मामलात थे? इस मामला पुलिस जो है मुख्तलिफ वाकयात पे, इस पे क्राइम सीन पर, इन चीज़ों पर भी काम कर रही है और पुलिस कह रही है कि जब हमारी बात हुई SSP ईस्ट से तो उसका कहना था कि हम इस पे मैंने एक टीम तश्कील दे रहा हूँ जो कि दोनों वाकयात को बारीक नोयत से देखेंगी, इसके बाद कोई वाज़ेह तौर पर पता चल सकेगा ये दोनों वाकयात इत्तफाकिया तौर पे पेश आए या तो यहाँ कुछ और मामलात थे। हारून, मगर बात यह है कि जिसके साथ जिनसी ज्यादती हुई है और ये मतलब एक हॉरिबल चीज़ सामने आ रही है कि किस तरह बच्चों को जो है वो उठाकर और जो है वो लेकर जाया जा रहा है और फिर मतलब ये यकीनी तौर पे पुलिस तहकीकात करेगी, तफ्तीश करेगी तो चीज़ें वाज़े आ सकेंगी। बहुत शुक्रिया हारून, आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। नकी अब्बास के वालिद से मैं चाहूँगा इफ्तिखार साहब से भी रुजू किया जाए। टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं इफ्तिखार साहब। इफ्तिखार साहब, वक़्वा हुआ क्या, ज़रा बताइएगा। हेलो जी इफ्तिखार साहब, सुन सकते हैं हम आपको लाइव।
وقوع کیا ہوا تھوڑا سا تفصیل سے بتائیے گا کہ اصل معاملہ کیا ہوا, کہاں بچہ کھڑا ہوا تھا, کیسے ملزمان آئے اور انہوں نے جو ہے وہ اس طرح اغوا کیا؟ یہ گھر سے مجلس کے لیے نکلا نا, یہ تو اس کو رستے میں سے 2 بائکوں کے اوپر 4 لوگوں نے اس کو اٹھا کے لے کے گئے زبردستی. 2 موٹر سائیکل سوار آئے تھے؟ جی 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 ٹھیک ہے. اور چاروں کو چاروں شلوار کے میز میں تھے, جن میں 2 پختون تھے اور 2 سندھی تھے. نہیں کوئی بھی ہو سکتا ہے, وہ تو یقینی طور پر اس کا مسئلہ نہیں ہے, مگر بات کہ ملزم ہوتا ہے اس کی کوئی شناخت نہیں ہوتی. ہوا کیا واقعہ بتائیں؟ وقوع یہ وقت کو اٹھانے کے بعد اس کو تشدد کیا گیا, تشدد کرنے کے بعد اس کے ساتھ زیادتی کی گئی. اس کی مجھے آواز آ رہی ہے؟ مقدمے کا اندراج کے بعد پولیس تفتیش کر رہی ہے درست طریقے سے؟ جی جی وہ کر رہے ہیں, بس ابراہیم سچل تھانے کے جو بہت کوپریٹ کر رہے ہیں, بہت کوپریٹ کر رہے ہیں, اور امید ہے انشاءاللہ انہوں نے یقین تو کروایا ہے کہ ہم کوشش کریں گے کہ ان کو 24 گھنٹے کے اندر گرفتار کریں نا. افتخار صاحب ٹائم کیا ہو رہا تھا اس وقت؟ اس ٹائم یہ رات کو آیا, تقریباً 12:30 بجے گھر آیا. جب یہ گھر سے گیا تو مغرب کی نماز کے بعد گیا. تو اس دوران جب بچہ باہر تھا تو ڈھونڈنا نہیں کچھ کوشش کی, گھر والوں نے پریشان نہیں ہوئے کہ بچہ کہاں گیا؟ جی سوری آپ کی آواز بہت کٹ رہی ہے. جب بچہ اغوا ہو گیا تھا, لے کر گئے تھے, کسی نے اطلاع دی, کس طرح پتہ چلا آپ کو؟ ہمیں تو یہی بتا دے کہ یہ مجلس میں گیا ہے نا, ٹھیک ہے. تو جب میں وہاں ایریے میں میں نے جا کے وہاں معلومات کی تو یہ وہاں تھا نہیں. پھر اس کے بعد یہ اس کو خود وہ پھینک کے گیا اس کو نا روڈ کے اوپر. ٹھیک ہے, پھر؟ ہیلو جی جی بولیں, پھر کیا ہوا؟ پھر جب میں گھر پہ آیا ہوں واپس, تو مجھے گھر آ کے پتا چلا کہ والدہ نے مجھے بتایا کہ یہ بچوں کو یہ مسئلہ ہو گیا. پھر اس کے بعد ہم نے رابطہ کیا پولیس سے, ٹھیک ہے. انہوں نے بولا بھی صبح آئیے گا, تفتیشی افسر چینج ہوگا, وہ آپ کی ہمیں کمپلین لکھ رہے ہیں, اس کے بعد یہ کریں گے. پھر اس کے بعد اس کو اگلے دن گئے ہم لوگ, وہ میڈیکل کے لیے لے کے گئے. میڈیکل کی ابھی تک رپورٹ نہیں آئی. میڈیکل کی رپورٹ آئے گی. بہت شکریہ افتخاری صاحب. مجھے سمجھ نہیں آ رہا ناظرین کہ مطلب تکلیف دہ معاملات ہوتے ہیں, مطلب جس فیملی کے ساتھ یقینی طور پہ گزرتی ہے اس کو یہ اندازہ ہوتا ہے کہ 13 سال کم سن مائنر کیس ہے یہ, اور امید ہی کریں گے, ہم یہی بات کہیں گے کہ امید ہے ہمیں پولیس سے کہ وہ اس کے اوپر جو ہے وہ جلد ملزمان کی گرفتاری جو ہے وہ عمل میں لائے گی اور شفاف تحقیقات ہوں گی. تاہم جو مرتجز ہیں اور اس کے ساتھ ہی یہ ان کے کزن تھا جو مرتجز تھا عباس, اس کے ساتھ اندھی گولی, مطلب یہ اندھی گولیاں ابھی 14 اگست گزرا ہے, کتنے لوگوں کو جو ہے وہ مطلب زخمی کیا ہے اور کیا صورتحال ہوئی ہے. اور اس کے اوپر شک و شبہات اس لیے آ رہے ہیں کہ 36 گھنٹے کے وقفے کے دوران یہ 2 افسوسناک واقعے بچوں کے ساتھ پیش آئے ہیں. تو اب پولیس تحقیقات کرے گی تو یقینی طور پہ چیزیں جو ہے وہ سامنے آئیں گی. کچھ بھی کہنا اور خود سے اندازہ لگانا یقینی طور پہ قبل از وقت ہوگی بات. جو پولیس افسران سے بات ہوئی ہے وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ تفتیش ہو رہی ہے, اس کے بعد جو ہے اس کو کریں گے. اور مگر دونوں واقعات ہی جو ہے انتہائی ہاربل ہیں, کیونکہ وقوع جس طرح بتایا جا رہا ہے کہ کس طرح موٹر سائیکل سوار ملزمان آئے اور وہ اٹھا کے لے گئے اور پھر جنسی زیادتی کا نشانہ بنایا اور پھر چھوڑا. تو یہ ایک بڑی عجیب سی چیز جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے کہ سیکیورٹی کے کیا صورتحال ہے, کیونکہ سچل تھانہ بڑا اس معاملے سے جو ہے وہ رہتا ہے. کچھ دنوں پہلے بھی جو ہے ایک افسوسناک واقعہ ہوا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کیا اس کے اوپر چیزیں ہوں گی, میڈیا جو ہے وہ نظر یقینی طور پہ رکھے گا اور دیکھے گا کہ آخر اس کے نتائج کیا نکلتے ہیں. جبکہ دوسرا جو وقوع ہوا ہے وہ مبینہ ٹاؤن تھانے کی طرف ہوا ہے اور اس کے اندر ابتدائی طور پہ بیان جو ہے وہ قلم بند کر لیا گیا ہے. اس کے بعد جو ہے وہ پتہ چلے گا کہ کیا مزید چیزیں ہیں, کیونکہ جو بیان آیا ہے ماں کی طرف سے وہ بتا دیا گیا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ اس کا نتائج کیا آتے ہیں. مقدمہ درج ہوگا تو اس کے بعد جو ہے وہ تفتیش ہو سکے گی. ناظرین بریک پہ جاتے ہیں, اس کے بعد واپس آتے ہیں اور پھر بات کرتے ہیں.